वेलकम बैक व्यूअर्स। हम ड्रग ट्रेड डिस्कस कर रहे हैं जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सब कॉन्टिनेंट में स्प्रेड किया था। जैद साहब प्लीज कंटिन्यू। देखिए, इससे पहले कि हम मजीद आगे ड्रग वॉर्स पे जाएं, हम थोड़ा सा पीछे जाना चाहेंगे और टीपू सुल्तान को डिस्कस करेंगे, क्योंकि टीपू सुल्तान का एक एलिमेंट ऐसा है कि जिन्होंने एक हीरोइक रेजिस्टेंस दी, एक मज़ाहमत दी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया की कंपनी इस एक्सपेंशन को रोकने के लिए, वो तमाम मिलिट्री स्ट्रैटेजीज या पॉलिटिकल और इकोनॉमिक या डिप्लोमेटिक स्ट्रैटेजीज जो टीपू सुल्तान से पहले किसी मुगल बादशाह ने या मुगल नवाब ने, जैसे सिराजुद्दौला थे, उन्होंने डिप्लॉय नहीं की थी। और टीपू को समझना, टीपू को स्टडी करना बहुत जरूरी है, क्योंकि पहली मर्तबा एक ऑर्गेनाइज्ड रिस्पॉन्स, एक ऑर्गेनाइज्ड रेजिस्टेंस अगर इंडिया में किसी ने ऑफर की ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, तो टीपू सुल्तान थे। और हिस्टोरिकल टर्म्स में बंगाल को फतह करने के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना रुख टीपू सुल्तान की मैसूर किंगडम। अगर आप नक्शा देखें ना, तो बंगाल ईस्ट में है, मैसूर साउथ में है। और 1757 में जब नवाब सिराजुद्दौला को शहादत होती है, शिकस्त होती है, और 20-30 साल के अरसे में बंगाल लूट लिया जाता है, बिल्कुल तबाह बर्बाद हो जाता है। इसके बाद अंग्रेज अपनी तवज्जो करते हैं दूसरे इलाकों की तरफ और साउथ में मैसूर की तरफ आते हैं। इस वक्त मैसूर के हुक्मरान हैदर अली थे, टीपू सुल्तान के वालिद। और आपको अगर याद होगा, दिलचस्प है कि इसमें तारीखी तौर पर अगर आप इसको एनालाइज करें कि ये वो दौर था कि जब इंग्लैंड या ब्रिटिश एम्पायर अमेरिका में भी जंग लड़ रहा था अमेरिकन कॉलोनीज को अपने कब्जे में रखने के लिए, और अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस अटलांटिक ओशन के अक्रॉस यहां लड़ी जा रही थी। जॉर्ज वॉशिंगटन और वो तमाम अमेरिकन जो ब्रिटिशर्स को निकालना चाहते थे, वो यहां जंग कर रहे थे। दूसरी तरफ ब्रिटिश एम्पायर इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे भी कब्जा कर रहा था। ये एक फिनोमिना है जिसे कहते हैं इंपीरियल ओवरस्ट्रेच, यानी सुपर पावर्स भी जब एक इतनी बड़ी बड़ी इंपीरियल पावर्स भी अपने आप को बहुत ज्यादा स्ट्रेच कर दें, तो हर जगह वो कब्जा नहीं कर सकती, दिक्कत हो जाती है। अब अंग्रेजों के पास दो ऑप्शन थे, या वो अमेरिका की तरफ तवज्जो देते या वो इंडिया की तरफ तवज्जो देते। अमेरिका उनके हाथ से निकलता जा रहा था और नतीजा यही हुआ कि उसी दौर में अमेरिकन इंडिपेंडेंस का पीरियड भी है। अमेरिका पे उनके कब्जे को कितना अरसा हो गया था जैसे? बुनियादी तौर पर तो जब इन्होंने फतह किया, जब इन्होंने कब्जे किए थे वहां पर जाके, तो कॉलोनीज ब्रिटिश ही थी सारी, लेकिन वो मकामी सेटलर्स जो वहां पे थे, जिन्होंने इनको एज एन ऑक्यूपायर, एज एन इन्वेडर समझा, और पूरी तारीख है अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस की, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट इससे नहीं है। लेकिन जो चीज हमें रिलेट करती है डायरेक्टली इस वक्त के अमेरिकन रेजिस्टेंस जो उस वक्त दी जा रही थी ब्रिटिश एम्पायर को, और उसके नतीजे में 13 कॉलोनीज जो कि ईस्ट कोस्ट पे उन्होंने जो शिकस्त हुई अंग्रेजों को, और वो कॉलोनीज इनके हाथ से निकली, उसका इतना शदीद दुख हुआ इनको, और एक अर्जेंसी डेवलप हो गई ब्रिटिश एम्पायर में कि इतनी बड़ी कॉलोनीज हमने लूज की हैं, तो हमें एक इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ अब पूरी तवज्जो देनी चाहिए। यानी सिराजुद्दौला के बाद जो शिकस्त होती है अंग्रेजों को, वो अटलांटिक के अक्रॉस होती है। अच्छा। और उसके नतीजे में ब्रिटिश एम्पायर जब इतना बड़ा एरिया लूज कर जाता है, अमेरिका उसके हाथ से निकल जाते हैं, तो बराह रास्त इन्वॉल्व होता है ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ ब्रिटिश एम्पायर। एक्सपेंशन होती है एशिया में, इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ। आप तारीखें अगर देखें तो बड़ा खूबसूरत एक तारीखी तौर पर एक पैटर्न बिल्ड होता हुआ हमें नजर आता है। अब नवाब सिराजुद्दौला की शहादत के बाद जब ये टीपू की तरफ गए, लेकिन उससे पहले छोटी सी बात और, जब अमेरिकन रेजिस्ट कर रहे थे ब्रिटिश को, तो अमेरिकन इतना अप्रिशिएट कर रहे थे टीपू सुल्तान और हैदर अली की मज़ाहमत को, जो इंडिया में ये अंग्रेजों के खिलाफ दे रहे हैं, कि एक अमेरिकन बैटलशिप का नाम रखा गया यूएसएस हैदर अली। यानी उन अमरीकियों ने अप्रिशिएट किया उस तहरीक मज़ाहमत को कि जो इंडिया में मैसूर में हैदर अली अंग्रेजों के खिलाफ दे रहे थे, क्योंकि दुश्मन दोनों का कॉमन था, हैदर अली भी अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे और जॉर्ज वॉशिंगटन भी अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहा था। तो इन लोगों ने आप एक दूसरे को अप्रिशिएट भी किया। हैदर अली अनपढ़ आदमी थे, लेकिन दलेर आदमी थे। उन्होंने अपने बेटे की बहुत आला तरबियत की। टीपू सुल्तान को एक आलिम भी थे, एक फाजिल भी थे, एक जर्नैल भी थे, एक स्टेट्समैन थे, और जो कुछ टीपू ने उसके बाद किया वो इतना शानदार है कि उसकी मिसाल नहीं मिलती है हमें इंडिया में उस दौर में। टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों का थ्रेट, जब बंगाल का हाल देखा, मुगल हुकूमत कमजोर हो चुकी थी, मुगलों से अब टीपू सुल्तान को कोई मदद नहीं मिल सकती थी। टीपू सुल्तान ने खिलाफत उस्मानिया की तरफ अपने नुमाइंदे भेजे, जो उस वक्त मुसलमानों की बड़ी खिलाफत थी। मगर बदनसीबी कि टीपू सुल्तान के नुमाइंदे इस्तांबुल पहुंचे तो वहां उनका इंतकाल हो गया। आज भी उनकी कब्र इस्तांबुल में मौजूद है, और उनकी कब्र पर लिखा हुआ है कि टीपू सुल्तान के एलची जो हिंदुस्तान से आए थे इस्तांबुल में खिलाफत उस्मानी से मदद लेने के लिए। दूसरी तरफ टीपू सुल्तान ने चीन की तरफ ताल्लुकात कायम किए और चीन से ट्रेडिंग रूट्स स्टैब्लिश किए, और सिल्क बनाने के तमाम तजुर्बा और तमाम जो टेक्नोलॉजी थी वहां से लेकर आए, और आज भी मैसूर में सिल्क बनाने के कारखाने, सिल्क यानी रेशम साजी के कारखाने, जो कि टीपू सुल्तान वहां से लेकर आए थे। इन्होंने ओवरसीज ट्रेडिंग पोस्ट कायम की खलीज में, गल्फ ऑफ अरेबिया में,
انہوں نے فرینچ سے رابطہ کیا. یعنی ٹیپو سلطان نے اس وقت جو گلوبل ریپوزیشننگ فورسز کی ہو رہی تھی، جب انہوں نے دیکھا کہ انگریز طاقتور ہوتے جا رہے ہیں، انہوں نے فرانسیسیوں کو انوائٹ کیا، ملٹری ٹیکنالوجی بلڈ کی، ملٹری انڈسٹری لگائی. یعنی فرانس کی مدد سے جو انہوں نے ملٹری ٹیکنالوجی بلڈ کی، ان کی مسکٹس جو کہ توڑے دار بندوقیں جو مغل بیرل سے بھری جاتی ہیں، جو فلنٹ لاک ٹیکنالوجی ٹیپو سلطان نے استعمال کی، وہ برٹش ٹیکنالوجی سے بہتر تھی. یعنی ایک طرف اگر انہوں نے نیول فلیٹ بنایا، بحری جہاز تیار کیے جو ٹریڈنگ بھی کیا کرتے تھے اور ان کی کوسٹ لائن بھی پروٹیکٹ کیا کرتے تھے. جو کمال کی ملٹری اور ڈپلومیٹک اسٹریٹجی جیسے ہم نے عرض کیا ٹیپو نے ڈپلوائے کی تھی، لیکن بدنصیبی چونکہ وہ وقت مسلمانوں کے زوال کا تھا، جو مرضی ملٹری اسٹریٹجی ڈپلوائے کرے، جب قوموں کے عروج زوال کا، جب قوموں کے زوال کا وقت ہوتا ہے، پھر غلامی میں ناکام آتی ہیں تدبیریں نہ شمشیریں. مسلمان قوم کی شاید تقدیر میں لکھ دیا گیا تھا کہ اب اس نے زوال ہونا ہے اس کا. تو یہ نظام کی غداری، مرہٹوں کی طرف سے سازشیں، اور میر صادق، جعفر از بنگال، صادق از دکن، علامہ اقبال نے جو اپنی شاعری میں کہا. ٹیپو سلطان کو بھی شکست ہوتی ہے. 1799 میں ٹیپو کی شہادت کے بعد انگریز جنرل ان کی لاش پر کھڑا ہو کر کہتا ہے آج ہندوستان ہمارا ہے. ان کو اچھی طرح معلوم تھا، اس سے پہلے یقین نہیں تھا ان کو کہ یہ انڈیا کیپچر کر سکیں گے یا نہیں. ٹیپو سلطان کی شہادت والے دن سمبولک تھی ان کے لیے اتنی بڑی فتح تھی. ان کو معلوم تھا کہ مغل امپائر کمزور ہو چکی ہے، اب انڈیا میں کوئی ایسا مسلمان جنرل یا لیڈر نہیں رہ گیا ہے کہ جو برطانوی راج کا مقابلہ کر سکے. ٹیپو کی ملٹری اسٹریٹجی اتنی پرفیکٹ تھی کہ اگر اندر سے غداریاں نہ ہوتی، اگر اندر سے اس بیچارے کی پشت میں خنجر نہ گھونپ دیا جاتا، تو تاریخ تبدیل کر دیتا وہ مجاہد. یعنی اس نے، میں نے عرض کیا نا کہ چین سے لے کر خلافت عثمانیہ سے لے کر مڈل ایسٹ تک لے کر فرینچ یورپ تک جا کے اس نے اتنی بڑے بڑے گلوبل الائنسز بنانے کی کوشش کی ہے، ٹیکنالوجی ڈیولپ کرنے کی کوشش کی، ٹریڈنگ روٹس بنائے. برٹش ایسٹ انڈیا کو اس نے کاؤنٹر کرنا شروع کر دیا تھا. وہ فرینچ کنسیشنز دے رہا تھا فرینچ کو تاکہ برٹش ان کو نکالا جا سکے. مگر جیسے ہم نے عرض کیا کہ شاید مسلمانوں کی تقدیر میں لکھا ہوا تھا یہ کہ ہم نے غلام ہونا ہے. ایک ہمارے زوال کا پیریڈ تھا اس انڈیا میں. ٹیپو سلطان کی شہادت کے بعد ایسٹ انڈیا کمپنی کو کھلی چھٹی مل گئی قتل و غارت اور جو کچھ لوٹ مار وہ کرنا چاہتے تھے. یعنی 1757 سے 1857 کا پیریڈ اتنا ہولناک ہے جو ہم پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں کہ کئی کروڑ انسان انڈیا میں ہلاک ہوئے. دس واز سائملٹینیسلی دا پیریڈ. جیسے ہم نے کیا کہ 1830 میں ڈرگ وار، پہلی انہوں نے اوپیم وار چائنا کے ساتھ لڑی، اور سیکنڈ اوپیم وار کے بعد تو چائنا بالکل ختم ہو چکا تھا. یعنی اگلے تقریباً 100 سال تک پوری چینی قوم نشے اور افیون اور بھنگ سے نکل ہی نہیں سکی، بالکل ڈوبے ہوئے تھے اس کے اندر یہ. مگر یہ جو ڈرگ کارٹیل، دیکھیے میں نے عرض کیا آپ کو کہ ایسٹ انڈیا کمپنی ڈرگ کارٹیل تھی بہت بڑی. یعنی ان کا ایک بہت بڑا رول جو تھا وہ ڈرگ شپمنٹس کا تھا. انہوں نے چین سے ڈرگس تو بیچی ان کو، لیکن دے ریئلائز کہ اس میں اتنا پوٹینشیل ہے کہ یورپ اور امریکہ میں بھی یہ ڈرگس بیچی جا سکتی ہیں. تو تاریخی طور پر 1850 سے لے کر 1910 تک یہ 60 سال ایسے پیریڈ ہیں کہ جب یورپ اور امریکہ میں بھی یہ ڈرگس انٹروڈیوس کی گئی، اور یورپین اور امریکن قوم کے ساتھ بھی وہی حشر ہونے لگا جو چینیوں کے ساتھ ہو چکا تھا. جی زید صاحب، یہ ایپیسوڈ تھوڑا سا اس بات کو بھی انڈر لائن کر رہا ہے کہ پریپریشن کتنی امپورٹنٹ ہے، بیکاز ٹیپو سلطان کا آپ نے مینشن کیا، ان کی ساری ٹریننگ اور ان کا ویژن ان کے فادر حیدر سلطان کی طرف سے آ رہا تھا جو باقی لوکل سویلائزیشن میں شاید مسنگ تھا. ویل کنٹینیو آن دا سیم ٹاپک، لیکن پہلے وی ہیو ٹو گو آن اے شارٹ بریک.